सोचिए, अगर आपने अपनी ज़िंदगी में पहली दफ़ा अल्लाह का पैगाम सुना हो, अगर आपने एक फ़रिश्ते को देखा हो, अगर आप पर ज़िम्मेदारी का ऐसा बोझ डाल दिया गया हो, जो पूरी इंसानी तारीख़ में सिर्फ़ चंद लोगों को दिया गया है और फिर अचानक सब कुछ ख़ामोश हो जाए। ना वो फ़रिश्ता दोबारा आए, ना आसमान से कोई लफ्ज़ नाज़िल हो, ना अल्लाह की तरफ से कोई इशारा मिले। और इसी खामोशी के दौरान लोग आपसे कहना शुरू कर दें कि शायद आपको छोड़ दिया गया है। ये कहानी किसी आम इंसान की नहीं, ये कहानी है रसूलुल्लाह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़िंदगी के सबसे भारी और सबसे कम बयान किया गए दौर की है। अस्सलामु अलैकुम। आज इस्लामी बसीरत पर हम इस्लामी तारीख़ के एक ऐसे वाक़या को पूरी तफ़सील, पूरी ज़िम्मेदारी और पूरे एहतराम के साथ बयान करने जा रहे हैं, जो अक्सर सिर्फ एक जुमले में सुना दिया जाता है। इस वाक़या को सीरा में फ़तरतुल वही कहा जाता है, यानी वो दौर जब रसूलुल्लाह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पहली वही के बाद कुछ अरसे के लिए वही का सिलसिला रुक गया था। मगर असल में ये रुकावट सिर्फ वक्त का फ़ासला नहीं थी, ये एक अज़ीम इम्तिहान था और ये इम्तिहान सिर्फ वही समझ सकता है जिस पर पहली दफ़ा आसमान खुला हो। उस दौर का मक्का एक ऐसा शहर था जहाँ ज़िंदगी ज़ाहिरी तौर पर रवायात के मुताबिक चल रही थी, मगर हकीकत में लोग गुमराही में डूबे हुए थे। बैतुल्लाह के गिर्द बुत रखे थे, लोग उन बुतों से मदद मांगते थे, जुल्म को कुव्वत समझा जाता था और सच बोलना कमज़ोरी। इसी मुआशरे में मोहम्मद बिन अब्दुल्ला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहते थे। आप बचपन से ही मुख्तलिफ थे। आपने कभी झूठ का सहारा नहीं लिया, आपने कभी किसी का हक नहीं मारा और आपने कभी किसी कमज़ोर को तन्हा नहीं छोड़ा। इसी वजह से मक्का के लोग जब भी अमानत रखनी होती तो बिना हिचकिचाहट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास रख देते। जैसे जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 40 साल के करीब पहुंची, आपके दिल में दुनिया के हालात देखकर बेचैनी बढ़ती चली गई। आप सोचते थे कि लोग क्यों सच में इतने दूर जा चुके हैं, इंसान किस तरफ जा रहा है, और इसी बेचैनी के सबब आप अक्सर मक्का से कुछ दूर जबाल नूर पे वाक़ गार हिरा में तशरीफ़ ले जाते थे। वहाँ कोई शोर नहीं होता था, कोई जवाब देने वाला नहीं होता था, सिर्फ तन्हाई होती थी और आपकी सोच। एक रात जब आप गार हिरा में तन्हा मौजूद थे, अचानक आपने महसूस किया कि आप तन्हा नहीं रहे। इसी लम्हे जिब्राईल अलैहिस्सलाम आपके सामने ज़ाहिर हुए। उन्होंने सीधा फरमाया, इक़रा। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिल्कुल सच्चाई के साथ जवाब दिया कि मैं पढ़ना नहीं जानता। इसके बाद जिब्रील अलैहिस्सलाम ने आपको अपनी गिरफ्त में ले लिया। ये गिरफ्त सिर्फ जिस्म पर भारी नहीं थी, बल्कि ज़िम्मेदारी का बोझ भी थी। तीसरी मर्तबा जब वही के अल्फाज नाजिल हुए, तो ये सिर्फ आयत नहीं थे, ये नबूवत का आगाज़ था। आप गार से निकले और सीधा घर की तरफ रवाना हुए। आपका जिस्म काँप रहा था, आपका दिल बहुत भारी हो चुका था। घर पहुंचकर आपने फरमाया, मुझे लपेट दो। हज़रत खदीजा रदियल्लाहु अन्हा ने बिना किसी सवाल के आपको चद्दर में लपेट लिया। जब आप कुछ पुरसुकून हुए, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरा वाक़या तफ़सील से बयान किया। हज़रत खदीजा रदियल्लाहु अन्हा ने सिर्फ तसल्ली नहीं दी, उन्होंने यकीन दिया। उन्होंने फरमाया कि अल्लाह आपको कभी रुसवा नहीं करेगा, क्योंकि आप सच्चे हैं, आप कमज़ोर का साथ देते हैं और आप हक़ के लिए खड़े रहते हैं। इसके बाद हज़रत खदीजा रदियल्लाहु अन्हा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने कज़िन वरका बिन नौफल के पास लेकर गई। वरका आसमानी किताबों का इल्म रखते थे। उन्होंने पूरा वाक़या सुना और फिर बहुत वाज़ेह अल्फाज में कहा कि ये वही फ़रिश्ता है जो मूसा अलैहिस्सलाम पर आता था। उन्होंने ये भी कहा कि जो पैगाम आप लाए हैं, उसके बाद आपकी कौम आपकी मुख्तलिफ हो जाएगी। ये अल्फाज सच थे, मगर उनका बोझ उस वक्त पूरी तरह महसूस नहीं हो रहा था। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंतज़ार में थे कि वही दोबारा आए, मगर दिन गुज़रे, फिर हफ़्ते गुज़रे और फिर महीने गुज़रे। ना जिब्राईल अलैहिस्सलाम आए, ना कोई नया पैगाम नाज़िल हुआ। आप
بار بار غارِ ہیرا جاتے، آسمان کی طرف دیکھتے، مگر ہر دفعہ خاموشی ہوتی۔ یقین موجود تھا، مگر تسلی نہیں تھی۔ جب مکہ کے لوگوں نے دیکھا کہ وہی رک گئی ہے تو انہوں نے باتیں بنانا شروع کر دی۔ کسی نے کہا کہ رب ناراض ہو گیا ہے، کسی نے کہا کہ پہلی بات صرف خیال تھی۔ ابو لہب کی بیوی ام جمیل نے کھلے عام کہا کہ شاید تمہارا شیطان تمہیں چھوڑ کر چلا گیا ہے، نعوذ باللہ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان باتوں کا کوئی جواب نہیں دیا۔ یہ خاموشی کمزوری نہیں تھی، یہ صبر کا بلند مقام تھا۔ پھر وہ دن آیا جس کا انتظار آپ صلی اللہ علیہ وسلم لمبے عرصے سے کر رہے تھے۔ وہ دن کسی شور کے ساتھ نہیں آیا، نہ کوئی اعلان ہوا، نہ کوئی آواز شہر میں پھیلی، لیکن آسمان پر فیصلہ ہو چکا تھا۔ آپ اس وقت تنہا تھے۔ وہ وہی انتظار تھا جو پہلے بھی ہوتا رہا تھا، وہی خاموشی، وہی سکون، وہی توجہ آسمان کی طرف۔ اور پھر جبریل علیہ السلام دوبارہ ظاہر ہوئے۔ اس مرتبہ ان کے ساتھ نہ کوئی شکتی تھی، نہ کوئی گرفت۔ اس مرتبہ جو آیا وہ تسلی تھی۔ اللہ نے سورہ الضحیٰ نازل فرمائی۔ قسم ہے چاشت کے وقت کی، یعنی اس روشنی کی جو اندھیرے کے بعد آتی ہے۔ واللیل اذا سجا، اور رات کی جب وہ پرسکون ہو جائے، یعنی وہ رات جو صرف خاموشی نہیں ہوتی بلکہ آرام ہوتی ہے۔ یہ پہلی دو آیتیں ہی یہ بتا رہی تھی کہ جو خاموشی گزری ہے وہ بے مقصد نہیں تھی۔ پھر اللہ نے وہ الفاظ فرمائے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دل پر رکھے ہوئے تمام بوجھ ہٹا دینے کے لیے کافی تھے۔ ما ودعك ربك وما قلى، تمہارا رب نہ تمہیں چھوڑ کر گیا ہے، نہ تم سے ناراض ہوا ہے۔ یہ صرف ایک جملہ نہیں تھا، یہ ان تمام طعنوں کا جواب تھا جو مکہ کے لوگوں نے دیے تھے۔ یہ ابو لہب کی بیوی ام جمیل کے ہر جملے کا رد تھا۔ یہ ہر اس شخص کا جواب تھا جو لوگوں کے ذہنوں میں ڈالا گیا تھا۔ پھر اللہ نے آگے فرمایا کہ جو آنے والا ہے وہ گزرے ہوئے سے بہتر ہوگا، یعنی جو خاموشی گزری ہے وہ کمزوری نہیں تھی بلکہ تیاری تھی۔ پھر اللہ نے آپ کو ان کی زندگی کے گزرے ہوئے لمحے یاد دلائے۔ کیا اللہ نے آپ کو یتیم نہیں پایا اور پناہ نہیں دی؟ کیا اللہ نے آپ کو راستہ تلاش کرتا ہوا نہیں پایا اور ہدایت نہیں دی؟ کیا اللہ نے آپ کو محتاج نہیں پایا اور بے نیاز نہیں کیا؟ یہ آیتیں صرف یادیں نہیں تھیں، یہ یقین دلانے کا طریقہ تھا۔ جیسے اللہ فرما رہا ہو، جس رب نے تمہیں اس وقت سنبھالا جب تم اکیلے تھے، وہ رب تمہیں اب کیسے چھوڑ سکتا ہے؟ اور پھر سورہ کا اختتام حکم پر ہوتا ہے، یتیم پر سختی نہ کرنا، سوال کرنے والوں کو جھڑکانا نہیں، اور اپنے رب کی نعمتوں کو تاثر کرنا۔ یعنی جس تربیت سے تم گزرے ہو اب اس کا اثر دنیا کو دکھاؤ۔ یہ وحی کا دوبارہ آنا نہیں تھا، یہ مشن کا دوبارہ شروع ہونا تھا۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ سمجھ آ چکا تھا کہ وحی کا رک جانا چھوڑ دینا نہیں ہوتا۔ کبھی کبھی اللہ اپنے نبی کو بھی خاموشی سے تیار کرتا ہے۔ یہ واقعہ صرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا حصہ نہیں ہے، یہ ہر اس انسان کے لیے ہے جو کبھی یہ محسوس کرے کہ اللہ کی مدد دیر سے آ رہی ہے۔ سورہ الضحیٰ یہ سکھاتی ہے کہ خاموشی کا مطلب ناراضگی نہیں ہوتا، کبھی کبھی صبح سے پہلے رات کا پرسکون ہونا ضروری ہوتا ہے۔ اگر آج کی یہ کہانی آپ کے دل پر کچھ دیر کے لیے ٹھہر گئی ہو، اگر آپ نے اس خاموشی میں اپنی زندگی کا کوئی لمحہ محسوس کیا ہو، تو سمجھ لیجئے کہ یہ صرف ایک کہانی نہیں تھی۔ اسلامی بصیرت پر ہم ایسی ہی اسلامی کہانی لے کر آتے ہیں جو صرف سنائی نہیں جاتی بلکہ سمجھی جاتی ہیں۔ قرآن کی آیتیں، انبیاء علیہ السلام کے واقعات اور تاریخ کے گمنام لمحے پورے احترام کے ساتھ۔
اگر آپ اس سفر کا حصہ بننا چاہتے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ ملتے ہیں اگلی کہانی میں جو اور بھی گہری ہوگی۔